बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे भाई और दोस्तों, रात को सोने से पहले आप लोगों ने सिर्फ़ एक मरतबा ये वजीफ़ा करना है। सिर्फ़ एक मरतबा आप लोगों ने इस अमल को कर लेना है, लेकिन पुख्ता यकीन के साथ, पुख्ता ईमान के साथ आप लोगों ने ये वजीफ़ा करना है। उसके बाद आप लोग जो भी दुआ मांगोगे, अल्लाह ताला आपकी हर दुआ पूरी फरमाएगा, आपकी हर हाजत पूरी हो जाएगी, आपको हर मकसद में कामयाबी मिल जाएगी। प्यारे भाई और दोस्तों, हर इंसान के मुख्तलिफ़ किस्म के हाजात होते हैं। बाज़ लोग अपनी औलाद के लिए परेशान होते हैं कि उनको अल्लाह ताला ने औलाद की नेमत से जो है सरफराज किया होता है, लेकिन उसकी औलाद नाफरमान बन जाती है, अपने माँ बाप की बात भी नहीं मानते, बल्कि अल्लाह ताला की बना बाज़ औलाद तो ऐसी बन जाती है कि अपने माँ बाप का गिरबान तक पकड़ लेते हैं। तो सबसे पहले तो जब भी आप लोग अल्लाह ताला से अपने लिए औलाद मांगो तो नेक और फरमाबरदार औलाद की दुआ किया करो। इंशाल्लाह जो वजीफ़ा आपको बता रहा हूँ, अगर आप लोगों की औलाद नाफरमान है तो आप लोग ये वजीफ़ा करें, उसके बाद औलाद के हक़ में दुआ मांगे, आपकी औलाद नेक और फरमाबरदार बन जाएगी। अगर आप लोगों के पास ज़ाती घर और ज़ाती मकान नहीं है तो आप लोग ये वजीफ़ा करने के बाद आखिर में अपने लिए ज़ाती घर की दुआ मांगे, ज़ाती मकान के लिए दुआ मांगे। इंशाल्लाह बहुत जल्द आप लोगों के लिए गैबी असबाब बन जाएंगे, आपको ज़ाती घर और ज़ाती मकान मिल जाएगा। अगर आप लोगों की दौलत पैसों की कोई ज़रूरत है, आप लोग परेशान हैं, आपके जेब में पैसे नहीं है, जबकि आपकी ज़रूरियात बहुत ज़्यादा है, तो आप लोग किसी से मांगे बग़ैर, किसी के सामने हाथ फैलाए बग़ैर सिर्फ़ एक मरतबा ये वजीफ़ा करें। लेकिन ये वजीफ़ा यकीन के साथ करना है, पुख्ता एतिक़ाद के साथ करना है। जितना आप लोगों का ईमान मजबूत होगा, जितना आप लोगों का इस वजीफ़े पर यकीन होगा, उतना ही इस वजीफ़े में ज़रूर असर पैदा होगा। अल्लाह ताला अपने इस प्यारे कलाम की बरकत से, अल्लाह तबारक व तआला उन नामों की बरकत से जो इन कलिमात में है, इन वजीफ़े में है, जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ, इंशाअल्लाह इन मुबारक नामों की बरकत से और इन कलिमात की बरकत से आपकी हर दुआ और हर हाजत पूरी हो जाएगी। प्यारे भाई और दोस्तों, ये कलिमात क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये मुख्तसर से कलिमात है और ये कुरान पाक का हिस्सा भी है। तो आप लोगों को आज की इस वीडियो में इन कलिमात का, इन आयत मुबारका का वजीफ़ा बता रहा हूँ। जब आप लोग रात को सोने का इरादा करो, आपके तमाम दुनियावी काम ख़त्म हो जाए और आप लोग मुकम्मल तौर पर फारिग हो जाए, तो आप लोगों ने ये वजीफ़ा करना है। सबसे पहले आप लोग एक मरतबा दुरूद पाक पढ़े, उसके बाद 1000 मरतबा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़े। लेकिन ये वजीफ़ा आप लोग बैठ कर करें, क़िबला की तरफ रुख करके बैठे और तवज्जो के साथ पढ़ते रहिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 1000 मरतबा जब आप लोग ये वजीफ़ा मुकम्मल करें तो आखिर में फिर एक मरतबा दुरूद पाक पढ़िए। जब आपका ये सारा वजीफ़ा, सारा अमल मुकम्मल हो जाए तो फिर आप लोगों ने आजिज़ी के साथ अल्लाह ताला से दुआ मांगनी है। जो भी हाजत हो, जो भी आपकी दुआ हो, आप लोग मांग सकते हो, अल्लाह ताला आपकी दुआएं ज़रूर पूरी फरमा देगा। मेरे दोस्तों, इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैहि जब भी कोई मसला हल करते या दर्स फ़िक़्ह शुरू करते तो पहले बिस्मिल्लाह ज़रूर पढ़ते। एक बार एक शागिर्द ने पूछा, क्या हर इल्मी मसला के लिए बिस्मिल्लाह ज़रूरी है? तो फरमाया, इल्म भी इबादत है और हर इबादत अल्लाह के नाम से शुरू होनी चाहिए। मेरे भाई और दोस्तों, हमारे प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक मुबारक हदीस का मफ़हूम भी है कि जो इंसान हर काम के शुरू में बिस्मिल्लाह पढ़ लेता है, उस काम में खैर व बरकत होती है, और जो बिस्मिल्लाह पढ़े बग़ैर वो काम शुरू करेगा तो वो काम, उसमें बरकत नहीं होगी, उसमें खैर नहीं होगी और वो काम इख्तिताम को नहीं पहुँचेगा।
ایک رات ایک چور شیخ عبد القادر جیلانی رحمتullah علیہ کے حجرے میں گھسا۔ جیسے ہی اس نے قدم رکھا تو شیخ نے کہا بسم اللہ پڑھ لیتے تو شاید نیت بدل جاتی۔ چور چونک گیا، رونے لگا اور توبہ کی، اور بعد میں وہ شیخ کے شاگردوں میں شامل ہو گیا۔ میرے بھائیوں اور دوستوں، ایک بار امام شافعی رحمتullah علیہ علمی مناظرے کے لیے جا رہے تھے تو شاگردوں نے کہا آپ بہت جلدی جا رہے ہو؟ تو فرمایا جب میں بسم اللہ پڑھتا ہوں تو اللہ تعالیٰ میرے راستے آسان کر دیتا ہے، اس لیے مجھے دیر نہیں ہوتی۔ میرے بھائیوں اور دوستوں، یہ بسم اللہ کے برکات اور فوائد ہے، اور ہمارے بزرگان دین بسم اللہ کا اس طرح اہتمام کرتے تھے کہ آج ہم لوگ حیران رہ جاتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ بسم اللہ کی برکت سے اس کے کام میں خیر و برکت ڈالتے، اسے کامیابی مل جاتی۔ بھائیوں اور بہنوں، حضرت رابعہ بصری رحمتullah علیہا ہر کام بسم اللہ سے شروع کرتی، چاہے چراغ جلانا ہو یا پانی پینا ہو۔ ایک دن فرمایا جب میں بسم اللہ کہتی ہوں مجھے ایسا لگتا ہے جیسے اللہ تعالیٰ میری طرف دیکھ رہا ہے۔ میرے دوستو، حضرت شیخ شرف الدین یحییٰ منیری رحمتullah علیہ کا ایک مرید جنات کے اثر میں مبتلا تھا۔ شیخ نے صرف اتنا کیا کہ اس کے سر پر ہاتھ رکھا اور 3 بار بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھی۔ اسی وقت مرید کو سکون اور شفا محسوس ہوئی۔ میرے دوستو، یہ وہ واقعات ہیں جو بسم اللہ کے فضائل اور فوائد پر مبنی ہے۔ اس واقعات کا لکھنا اور آپ کو بتا دینا صرف آپ کے سننے کے لیے نہیں ہے، بلکہ اس کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ ہم بسم اللہ کو اپنی زندگی میں شامل کریں، چاہے ہمیں بیٹھنا ہو، ہمیں اٹھنا ہو، کھانا ہو، پینا ہو یا کوئی کام شروع کر لینا ہو، ہر کام کے ابتدا میں بسم اللہ ضرور پڑھیں۔ انشاءاللہ آپ کے لیے خیر اور یہ برکت کا باعث بنے گی۔ حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء رحمتullah علیہ کے پاس جب بھی کوئی شخص اپنی مشکل لے کر آتا، آپ پہلے بسم اللہ پڑھ کر دعا کرتے۔ آپ فرمایا کرتے تھے جو کام بسم اللہ سے شروع نہ ہو وہ نہ دل کو لگتا ہے اور نہ اللہ تعالیٰ کو، یعنی وہ کام اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں ہوتا جس کام کے ابتدا میں بسم اللہ نہ پڑھی جائے۔ میرے بھائیوں اور دوستو، امام غزالی رحمتullah علیہ فرماتے ہیں اگر کوئی شخص اخلاص کے ساتھ بسم اللہ پڑھے تو اس کے دل پر ایک نورانی کیفیت طاری ہو جاتی ہے، یعنی دل کو سکون دینے کے لیے، اطمینان دینے کے لیے بسم اللہ اگر اخلاص کے ساتھ پڑھی جائے تو انسان کے دل کی دنیا بدل جاتی ہے۔ میرے بھائیوں اور دوستو، حضرت مجدد الفسانی رحمتullah علیہ کو جب ایک شخص نے لکھا کہ مجھے وسوسے آتے ہیں تو حضرت نے جواب میں اسے کہا وسوسے سے پہلے دل میں بسم اللہ پڑھا کرو، شیطان بھاگ جائے گا۔ تو وسوسوں سے نجات کے لیے بسم اللہ کا پڑھنا انتہائی مؤثر ہے۔ آج کل بہت سے لوگ اس پریشانی میں مبتلا ہے کہ اسے شیطانی وسوسے آتے ہیں، خیالات آتے ہیں۔ فوراً بسم اللہ پڑھنا شروع کرو، انشاءاللہ تمام وسوسے دور ہو جائے گی۔ میرے بھائیوں اور دوستو، بزرگان دین کی زندگی ہمیں سکھاتی ہے کہ بسم اللہ صرف الفاظ نہیں ہے بلکہ یہ اللہ پاک سے تعلق کی ایک ابتدا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ان کے دلوں میں سکون، زبان پر حکمت تھی اور اس کے عمل میں برکت تھی۔ اگر ہم بھی آج سے بسم اللہ کو اپنی زندگی کا معمول بنا لیں، ہر کام کے ابتدا میں بسم اللہ پڑھنا شروع کریں تو ہماری زندگی میں بھی خیر اور برکات پیدا ہو جائے گی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد ہمارے ساتھ ہوگی۔ اللہ تعالیٰ کی محبت پانے کے لیے بھی بسم اللہ کا پڑھنا انتہائی مؤثر ہے، کیونکہ اس میں اللہ تعالیٰ کی تعریف ہے، بڑائی ہے اور بزرگی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں کثرت سے بسم اللہ کے پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس کی برکت سے ہمیں ہر کام میں کامیابی عطا فرمائے۔ معزز بھائی اور دوستو، ویڈیو پسند آئے تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے آپ لوگوں سے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ نگہبان۔